बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 9 नवंबर 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त नोटिफिकेशन पहुँच सके। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। तवाफ़ की 2 रकअत नमाज का इंतज़ाम ज़मीनी मंजिल में। सऊदी हज और उम्रा सिक्योरिटी फोर्स के कमांडर अतिया बिन हामिद अल गामदी ने बताया है कि तवाफ़ की 2 रकअत अदा करने का इंतज़ाम सहन हरम की बजाय ज़मीनी मंजिल में कर दिया गया। अल अखबारिया चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि यह फ़ैसला तवाफ़ करने वालों की सहूलत की खातिर किया गया है। इसके बदौलत उम्रा ज़ायरीन तवाफ़ करते हुए समाजी फ़ासला बरकरार रख सकेंगे और तवाफ़ की रकत अदा करने वाले भी ज़हमत से बच जाएंगे। उन्होंने कहा कि उम्रा प्रोग्राम की बहाली के तीसरे मरहले में ज़ायरीन की मस्जिदुल हराम आमद मुनज़्ज़म तरीके से हो रही है। आला हुक्काम की हदायत है कि उम्रा ज़ायरीन को रश से बचाया जाए और हिफाजती तदाबीर का पाबंद बनाया जाए। गैर मैरी कॉस्मेटिक्स और परफ्यूम फ़रोख्त करने पर दुकान बंद। ताइफ म्यूनसिपैलिटी की फ़ीमेल तफ्तीशी टीम ने गैर इजाज़त याफ्ता और गैर मैरी कॉस्मेटिक्स और परफ्यूम फ़रोख्त करने वाली दुकान के खिलाफ कार्रवाई की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपैलिटी ने कहा कि ज़राना तफ्तीशी टीम ने ड्रग एंड फूड अथॉरिटी के तफ्तीशी अहलकारों के ताउन से मुश्तरका कार्रवाई की। मुश्तरका तफ्तीशी टीम ने जिस दुकान के खिलाफ कार्रवाई की है उसमें मेडिकल बोर्ड से गैर इजाज़त याफ्ता और गैर मैरी कॉस्मेटिक्स और खुशबूयात फ़रोख्त की जा रही थी। ज़ब्त होने वाली अशिया के मुतालिक सोशल मीडिया पर नामालूम ज़राए से तशहीर की जा रही थी जिसे धोखा का कर सादा लो अफराद उन्हें ख़रीदते थे। म्यूनसिपैलिटी ने कहा कार्रवाई के दौरान दुकान पर ज़ब्त होने वाली अशिया तल्फ कर दी गई हैं। निज दुकान को वक्ती तौर पर बंद कर दिया गया। पाकिस्तानी और इंडोनेशियन ज़ायरीन की मदीना आमद। पाकिस्तान और इंडोनेशिया से आने वाले ज़ायरीन का पहला काफ़िला उम्रे की अदायगी के बाद मदीना पहुँच गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने ज़ायरीन का इस्तकबाल किया। इस मौका पर कोरोना वायरस से बचाव के लिए हिफाजती तदाबीर की पाबंदी की गई। याद रहे कि महदूद उम्रा प्रोग्राम के तीसरे मरहले के तहत उम्रा और ज़ियारत की इजाज़त मिलने पर पाकिस्तान और इंडोनेशिया से ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँचे थे। तीसरे मरहले के दौरान रोज़ाना 20,000 अफराद को उम्रे और 60,000 अफराद को नमाज और 19,500 को रोज़ा अतहर पर हाज़िरी की इजाज़त। कोरोना केसेस बढ़ने का मामला, कुवैत में जल्द दोबारा लॉकडाउन का इम्कान। दुनिया भर में कोरोना की दूसरी वबा पूरी ताकत से हमलावर हो चुकी है। कुवैत में भी कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा, जिसके बाद कुवैती हुकूमत ने इम्कान ज़ाहिर किया है अगर केसेस मज़ीद बढ़े तो जल्द मुमलिकत में रात का कर्फ्यू लगाया जा सकता है, जिसका दौरानिया रात 9 बजे से सुबह 4 बजे तक होगा। कुवैती मीडिया के मुताबिक काबीना के इजलास में वज़ीर सेहत ने एक प्लान पेश किया जिसके मुताबिक जल्द जुज़वी कर्फ्यू लग सकता है। खबर शामिल होगी सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवालात जवाबात। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात मामूल पर आ रहे हैं। कोरोना के नए केसेस में कमी जारी है। इसी तनाजुर में बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली भी मरहलावार जारी है। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामाईन ने अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेजे हैं जिनके मुतल्लिक़ा महकमों से जवाबात आपकी खिदमत में हाजिर किए जा रहे हैं। मोहम्मद तौफीक पूछते हैं, मेरा इकामा साइखास का था मगर काम ब्लॉक वगैरह का करता था। चेकिंग में मुझे गिरफ़्तार करके 2019 में डिपोर्ट कर दिया गया। अब कब दूसरे वीज़े पर आ सकता हूँ? सऊदी अरब में कानून के मुताबिक गैर मुल्की कारकुन जिस वीज़े पर आते हैं उनके लिए लाजिम है कि उसी पेशे से मुंसलिक रहें। साइखास यानी घरेलू ड्राइवर के वीज़े पर आने वाला कारकुन कोई दूसरा काम नहीं कर सकता, इसलिए आपको चेकिंग के दौरान कानून शिकने का मुर्तकिब पाकर डिपोर्ट किया गया था। आप पर 2 तरह की खिलाफ वर्जियाँ आयद होंगी, एक तो पेशा की खिलाफ वर्जी और दूसरी खिलाफ वर्जी कफ़ील की होगी, यानी आप जहां काम करते थे वो कफ़ील का नहीं था, इसलिए आप पर 2 जो है कानून की खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड होंगी। आमतौर पर तरहील से जाने वालों के लिए 3 से 5 साल की पाबंदी होती है, लेकिन हर केस में इसका तयन डिफरेंट तरीके से किया जाता है। अहमद अब्दुल्ला पूछते हैं कि वो अपनी फैमिली के साथ मुकीम हैं, अहलिया और 3 बच्चों के साथ इकामा कार्ड के हवाले से मालूम करना है कि बच्चों और अहलिया का इकामा तजदीद कराया मगर पुराने इकामे पर जो तारीख दर्ज थी वो गुज़श्ता साल की थी। कोरोना की वजह से नए कार्ड प्रिंट नहीं कराए जा सके, 3 माह ताख़ीर होगी।
کیا نئے کارڈ خود بخود پرنٹ کرانے جوازات جا سکتا ہوں؟ کسی قسم کی دشواری تو نہیں ہوگی۔ کرونا وائرس کی وجہ سے معمولات زندگی کافی حد تک متاثر ہو گئے تھے، تاہم اب مرحلہ وار بحالی کی جانب رواں ہیں۔ سعودی اداروں میں SOPs کا خیال رکھتے ہوئے اس حوالے سے سرکاری اداروں سے اپائنٹمنٹ لینا پڑتی ہے۔ آپ اپنے اہل خانہ کا اقامہ پرنٹ کرانے کے لیے جوازات کی کسی بھی ذیلی آفس سے اپائنٹمنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو کسی بھی ایجنٹ وغیرہ سے رجوع کرنے کی اور اسے فیس دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جوازات سے اپائنٹمنٹ لینے کے لیے وزارت داخلہ کے ہوم پیج پر جائیں، جہاں ابشر افراد کو کلک کریں۔ جب ابشر کا ہوم پیج کھل جائے گا تو وہاں اپائنٹمنٹ کی سہولت موجود ہوگی۔ جس ادارے میں کام ہے اس کا انتخاب کریں۔ آپ کا مطلوبہ ادارہ جوازات ہوگا، اس لیے اس کا انتخاب کرنے کے بعد گورنریٹ منتخب کریں، جس کے بعد شہر کو سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد جو آپ کا نیئرسٹ آفس ہوگا اس کو سلیکٹ کر کے اور جو ٹائم آپ کو مناسب لگتا ہے اس کو سلیکٹ کر کے اپائنٹمنٹ فکس کر لیں۔ مقررہ وقت پر وہاں پہنچ کر آپ اپنی فیملی کے کارڈ پرنٹ کروا سکتے ہیں۔ عالمی وبا سے تیسری جنگ عظیم چھڑنے کا خدشہ ہے۔ برطانیہ کے ڈیفنس چیف نے کہا کہ کرونا کی عالمی وبا سے پیدا ہونے والے معاشی بحران سے تیسری جنگ عظیم کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ برطانوی خبر رساں ادارے روئٹرز کے مطابق برطانوی چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے کہا کہ برطانیہ سمیت دیگر ممالک کو تاریخ سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور بین الاقوامی سطح پر جو اقدامات 20ویں صدی کی جنگوں کا باعث بنے ان کے بارے میں جاننا چاہیے۔ دمام میں پہلی مرتبہ ڈیجیٹل ریسٹ بینچ۔ سعودی عرب کے شہر دمام کی میونسپلٹی نے پہلی مرتبہ ڈیجیٹل ریسٹ بینچ متعارف کرائے ہیں۔ دمام کی مختلف سڑکوں اور محلوں میں اس کا جال بچھایا جا رہا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق الشرقیہ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ ڈیجیٹل ریسٹ بینچ جدید ترین ٹیکنالوجی سے آراستہ ہیں۔ ڈیجیٹل بینچیں شمسی سے توانائی سے چل رہی ہیں، وائی فائی نیٹ ورک اور سمارٹ آلات کی چارجنگ کی سہولت موجود ہے۔ ڈیجیٹل ریسٹ بینچ پانچوں فرض نمازوں کی اذان کے لیے لاؤڈ سپیکر، تشہیری بورڈ، ماحول دوست LED بلب اور ڈیجیٹل واچ سے آراستہ ہیں۔ ہنڈی کا کاروبار غیر ملکی گروہ گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پولیس نے ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 4 رکنی غیر ملکی گروہ گرفتار کیا۔ اخبار 24 کے مطابق پولیس کے معاون ترجمان خالد القریدس نے ایک بیان میں بتایا کہ ملزمان تارکین وطن سے پیسے جمع کر کے غیر قانونی طور پر بیرون ملک بھیج رہے تھے۔ غیر قانونی ترسیل زر میں ملوث ایتھوپیا کے باشندے ہیں اور یہ شہر کے وسط میں واقع تجارتی مرکز کی آڑ میں ہنڈی کا کاروبار کر رہے تھے۔ 3 سعودی شہری انہیں اپنی سرپرستی میں کاروبار کا موقع فراہم کیے ہوئے تھے، جن میں تجارتی مرکز کا مالک بھی شامل ہے۔ پرانے میٹرس کو نیا بنانے والے کارخانے پر چھاپا، ملازم گرفتار۔ ریاض کی بتھا میونسپلٹی نے پرانے میٹرس نئے بنا کر فروخت کرنے والے غیر ملکیوں کے کارخانے اور گودام پر چھاپا مارا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق گودام میں 1000 میٹرس ضبط ہوئے، جبکہ وہاں کام کرنے والے غیر ملکی موقع سے فرار ہو گئے۔ سعودی شہری نے مراکشی اہلیہ کے ہمراہ ریسٹورنٹ کھول لیا۔ سعودی شہری مسعد الدہیش نے سعودی عرب کے معروف شہر عنیزہ میں اپنی مراکشی اہلیہ کے ہمراہ ریسٹورنٹ کھول لیا۔ دونوں مل کر ریسٹورنٹ چلا رہے ہیں۔ اس کی ڈش البخاری المالکی صارفین میں مقبول ہے۔ سعودی شہری نے ٹویٹر پر ویڈیو شیئر کی ہے۔ انہوں نے بتایا کم عمری سے ہی پکوان کا شوق رہا، اپنی والدہ سے کھانے کا فن سیکھا، اپنی مراکشی اہلیہ کے تعاون سے ریسٹورنٹ کھولنے کا فیصلہ کیا، جسے پذیرائی مل رہی ہے۔ جسمانی اعضاء عطیہ کر کے 5 زندگیاں بچا لیں۔ ریاض کے کنگ فیصل اسپیشلسٹ ہسپتال اینڈ ریسرچ سینٹر نے ایک ہی وقت میں 5 مختلف مریضوں میں 5 جسمانی اعضاء کی پیوند کاری کی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق اسپیشلسٹ ہسپتال میں لائے گئے 24 سالہ سعودی مریض کے جسم کے اہم اعضاء کی پیوند کاری کے لیے عطیہ کرنے پر مریض کے لواحقین نے رضامندی کا اظہار کیا تھا۔ مریض کار حادثے کے بعد دماغی طور پر مردہ قرار دے دیا گیا تھا۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔